जनाब, अगर हम पाकिस्तानी तारीख पे एक सरसरी नज़र डालें तो हमें दिखाई देता है कि माजी में जो हुकूमतें आई हैं उनमें से किसी को भी उतनी सपोर्ट, उतना लाड प्यार नहीं मिला जितना इस बार पीटीआई की सिलेक्टेड हुकूमत को मिला है। सपोर्ट तो बड़ी दूर की बात है, तावन भी नहीं मिला, बल्कि सियासी हुकूमतों को हटाने के लिए अगर कोई साजिश हुई है तो उस पे उंगलियां एस्टैब्लिशमेंट की तरफ ही उठी हैं और एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर बार बार ये इल्ज़ाम लगा है कि उन्होंने सियासतदानों को अपने मोहरों की तरह इस्तेमाल करके, आपस में लड़ा के, एक दूसरे के खिलाफ खड़ा करके अपने मकासद को हासिल किया है। लेकिन इस बार तो जो लाड प्यार सपोर्ट की इंतहा हो गई है लाडले वजीर आजम के लिए, उसमें तो आगाज पहले उनकी हीरो क्रिएशन थी मीडिया पे। हम जब मीडिया पे काम करते थे तो हमें बताया जाता था कि जनाब इमरान खान का इंटरव्यू लेना बहुत ज़रूरी है रेटिंग्स की खातिर। उसके बाद जनाब हमारे साकिब निसार साहब ने भी उनको एक अदलिया की वैलिडेशन दे दी, उनको सर्टिफिकेशन दे दी, और यही काफ़ी नहीं था। इसके बाद हमने देखा कि कहा गया जब हुकूमत में आए कि लाडला है, 6 महीने तक कुछ ना बोले। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता लोग अब समझ गए हैं कि 6 महीने क्या, 6 साल क्या, 600 साल दे दें तो भी ये लाडला कोई काम नहीं करने जा रहा, कोई काम नहीं बन पा रहा पाकिस्तान में। और इस लाड प्यार की वजह से बहुत सा नुकसान हो चला है। खैर, इमेज बिल्डिंग जारी है। मौलवियों की एंडोर्समेंट क्या काफ़ी नहीं थी? फिल्म स्टार्स की एंडोर्समेंट क्या काफ़ी नहीं थी? मीडिया के सितारे, क्रिकेटर्स, गुलूकार, तमाम दुनिया ने इमेज बिल्डिंग में हिस्सा डाला। लेकिन फिर ऑफ कोर्स बेचारी फिरदौस आपा, हमारी फेवरेट को, उनकी भी जो कंट्रीब्यूशन थी उनको भी नज़रअंदाज करते हुए सबसे बेहतरीन स्पोक्स पर्सन को टीम में टॉप ऑर्डर में ले आए, जनरल आसिफ बाजवा। इमेज बिल्डिंग की एक आखिरी कोशिश, एक बहुत उम्दा पेशकश। बात तो यहाँ तक आ चुकी है कि जो भी इनकी तारीफ करता है खुद ही मुतनाज़े हो जाता है। तो बेचारी फिरदौस आपा हों या जनरल आसिफ बाजवा हों, उनके स्किल्स किस काम के होंगे? जहाँ परफॉर्मेंस निल हो, ज़ीरो हो, वहाँ किसी की भी मार्केटिंग स्किल्स फेल ही होंगी। मुझे तो अब तरस आ रहा है उन पे जिन्होंने इनको बड़े प्यार से सेलेक्ट किया, बड़े टाइटल अलकाबात दिलवाए, हीरो बनाया, कुर्सी पे बिठाया, टीम बना के दी, इक्तदार में लेकर आए, जगह जगह उंगली पकड़कर चलाया। लेकिन फिर भी काम है कि हो ही नहीं रहा। अब बात यह है कि हम लाडले को तनकीद का निशाना बनाते रहते हैं और लाने वालों को भी तनकीद का निशाना बनाते हैं। लेकिन सच है कि एक्चुअली ऑपोजिशन की जमातों को तनकीद का निशाना ज्यादा बनाना चाहिए, और वो इस वजह से क्योंकि अब जो सिचुएशन बन रही है उसमें हमें दिखाई दे रहा है कि, और अपोजिशन की जमातें या दीगर सियासी जमातें कहना चाहिए, फवाद चौधरी हों या फिरदौस आशिकवान हों, इलेक्टेबल्स हों, जहांगीर खान तरीन ही क्यों ना हो, सब ने देख लिया है कि ये जो गुड बॉय बिहेवियर है उसका कोई फायदा नहीं हुआ। आई वुड से कि इंस्टेड ऑफ के सिलेक्टर्स को तनकीद का निशाना बनाया जाए, वन हैज टू एडमिट कि अगर किसी ने अच्छी सियासत की है, किसी ने अच्छी तरह से सियासी गेम खेली है, तो वो सर्टनली हमारे जर्नैल हैं, वो जो टीवी पे बैठते हैं और वो जो के वर्दी पहन के बैठे हुए हैं। जनरल आसिम बाजवा बहुत अच्छा काम किया उन्होंने जनरल राहील शरीफ के ज़माने में, और डीजी आईएसपीआर की हैसियत से उन्होंने आईएसपीआर का एक स्टैंडर्ड, अगर आप अंदर जाएं और वो फैसिलिटीज़ देखें जो उन्होंने उस वक्त बनाई थी, वो देखने से ताल्लुक़ रखती हैं।
ایڈیٹنگ سے لے کر انہوں نے اپنا اندر جو سینما کریٹ کیا ہوا تھا، بہت زیادہ انہوں نے انویسٹمنٹ کی اور بہت موٹیویٹ کیا، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے اینکرز بڑھ چڑھ کر ان کا خیر مقدم کر رہے ہیں، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ان کے مراسم میڈیا کے ساتھ ہمیشہ سلجھے ہوئے، دوستانہ اور مہذب رہے ہیں، اور میرا خیال ہے ان کے ٹویٹس بھی کبھی کوئی تکلیف دہ نہیں رہے۔ لیکن سب سے بڑی جو کریڈٹ جاتا ہے وہ گزشتہ کچھ سالوں میں جنرل قمر جاوید باجوہ کو جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے جو سیاست کی ہے، کرنی ان کو نہیں چاہیے، ڈیفینیٹلی ڈونٹ فار اے منٹ تھنک کہ میں انڈورس کر رہی ہوں، لیکن جہاں باقی سارے اتنے کمپرومائزڈ ہوں، جو باقی سارے جھک جھک کے بوٹ پالش کرنے کے لیے راضی ہوں، تو کین یو بلیم دا جنرلز؟ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج کی تازہ خبر یہ ہے کہ میں خود ہی سوچ رہی تھی کہ جنرل شجاع پاشا جو برینز تھے اور جو موٹیویٹ کر رہے تھے وہ کہاں ہیں؟ ان کو بھی تو واپس لے کے آئیں۔ تو امکانات لگ رہے ہیں کہ ناصر جنجوعہ صاحب بھی واپس آئیں۔ ان کنکلوژن بیسکلی جہاں سیاستدان کریج نہ دکھائیں، لیڈرشپ نہ دکھائیں، کرونا ہو یا اکانومی ہو یا اپنی کرسیاں ہی ہوں، وہاں بھی جب ان کو صرف گڈ بوائے اور پپٹ بننے کا شوق ہو تو پھر آخری منٹ پہ مت بوکھلائیں کہ 18th امینڈمنٹ آپ کے ہاتھ سے چلی جائے گی، اس لیے کیونکہ جن کا کام پالیٹکس نہیں تھا انہوں نے آپ کو سکھایا ہے کہ وہ پالیٹکس آپ سے بہتر کرتے ہیں۔ تو فل مارکس ٹو جنرل قمر باجوہ، فل مارکس ٹو جو انکمنگ جنرلز بھی ہوں گے، ناصر جنجوعہ صاحب ہوں یا ممکن ہے شجاع پاشا بھی ہوں، جتنے جرنیل بھی ہیں، وہ بیسکلی ایک مارکیٹ میں جب ویکیوم ہوتا ہے، گیپ ہوتا ہے، وہ فل کیا جاتا ہے، اور جب سیاستدان ہی نہیں ہیں، لیڈرز ہی نہیں ہیں، کوئی ایسا شخص ہی نہیں ہے جو لیڈرشپ کی ہمت رکھتا ہو، someone who can lead from the front، تو پھر میرا خیال ہے کہ ہمیں جمہوریت کا خواب بھی دیکھنا چھوڑ دینا چاہیے۔ میرا خیال ہے ہمیں ریالٹی ایکسیپٹ کر لینی چاہیے۔ فل مارکس ٹو مولانا صاحب، کیونکہ وہ منجھے ہوئے سیاستدان ہیں، انہوں نے ان حالات میں بھی 18th امینڈمنٹ پہ بہت دیر ہی صحیح لیکن سب کو اکٹھا کر لیا ہے۔ کیا ہی اچھا ہوتا کہ کچھ مہینے پہلے یہ سب اکٹھے ہو جاتے۔ اور جاتے جاتے جرنیلوں کے لیے بھی ایک میسج کہ اگر آپ نے پپٹ ہی سلیکٹ کرنا ہے تو اس بار پلیز جب کسی کو لاڈ پیار سے لے کے آئیں تو تھوڑا سا اور لاڈ کر لیں اور ان کو سمجھا دیں کہ ہمارے لاڈ پیار کا بھرم ہی رکھ دیجیے، کیونکہ موجودہ لاڈلا تو جب امریکہ کے دورے پر جاتا ہے تو پورس کے ہاتھی کی طرح اپنے ہی ان سلیکٹرز پر برس پڑتا ہے اور کہتا ہے کہ طالبان کیا، القاعدہ بھی ہم ہی نے شروع کیا تھا۔ تو ہو سکتا ہے فیوچر میں سب کو وہ نہ ملے جو وہ چاہتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے جرنیلوں کو ہی وہ مل جائے، وہ سب کچھ مل جائے جو وہ چاہتے ہیں، لیکن اپنا بھی تھوڑا سا خیال کر لیں۔